ذرا सोचिए, अगर 1400 साल पुरानी तहरीरें और पेशीन गोइयां आज के इस इंतहाई जदीद और तेज़ रफ्तार दुनिया के मसाइल की बिल्कुल दुरुस्त अक्कासी कर रही हों, तो कैसा महसूस होगा? खुशामदीद। आज के इस वजाहती तज्जिये में हम बिल्कुल इसी दिलचस्प और गहरे मौजू का गैर जानिबदाराना जायज़ा लेने वाले हैं। हम उन कदीम तारीख़ी और इस्लामी हवालों को खंगालेंगे और फिर उनका मुआजना आज के उन ठोस मुशाहिदात और हक़ाइक़ से करेंगे जो हमारे इर्द गिर्द रोज़ाना बिखरे हुए हैं। क्या वाकई उन कदीम तहरीरों में आज के दौर का अक्स छुपा है? आइए मिलकर इन हैरत अंगेज़ हक़ाइक़ को खोजते हैं। आज की इस गुफ्तगू को हमने समझने में आसानी के लिए 4 अहम हिस्सों में बांटा है। पहला है वक्त का सुकड़ना, दूसरा इबादत गुजारों से ज़्यादा इमारतों पर तवज्जो, तीसरा हमारी माशरती और इल्मी तब्दीलियां, और चौथे हिस्से में हम देखेंगे कि वक्त में बरकत की वापसी कैसे मुमकिन है। तो चलें पहले हिस्से से आगाज करते हैं। वक्त का सुकड़ना, यानी वो मकाम जहां जदीद साइंस और इलाहियात हैरत अंगीज तौर पर एक ही बात कर रहे हैं। आज के दौर का एक बहुत ही आम सवाल है, और क्या आपको भी ऐसा महसूस होता है कि वक्त बस मुट्ठी से रेत की तरह तेजी से फिसलता जा रहा है? हम एक ऐसी दुनिया में जी रहे हैं जहां वक्त बचाने वाली हर टेक्नोलॉजी मौजूद है, तेज तरीन गाड़ियां, बुलेट ट्रेन्स, इंटरनेट और स्मार्ट आलात। लेकिन इसके बावजूद आज हर शख्स के पास सिर्फ एक ही चीज की कमी है, और वो है वक्त। बचपन के वो लंबे दिन जो कभी खत्म ही नहीं होते थे, आज पलक झपकते ही गुजर जाते हैं। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये महज हमारा कोई नफ्सियाती एहसास है या इसके पीछे कोई ठोस हकीकत है? बड़ी दिलचस्प बात यह है कि अब साइंस भी वक्त के इस तरह सुकड़ने की बाकायदा तस्दीक कर रही है। 29 जून 2022 को दुनिया भर की एटमी घड़ियों ने एक निहायत अजीब साइंसी तब्दीली रिकॉर्ड की। हमारी ज़मीन ने अपने महवर पर जो चक्कर 24 घंटे में मुकम्मल करना होता है, वो उसने 1.59 मिलीसेकंड पहले ही पूरा कर लिया। ये एटमी घड़ियों की रिकॉर्ड शुदा तारीख का सबसे छोटा दिन था। इसका सीधा सा मतलब यह है कि ज़मीन के घूमने की रफ्तार वाकई तेज़ हो रही है और हमारे दिन हकीकत में छोटे हो रहे हैं। और अब अगर हम इस साइंसी डेटा का मवाजना 1400 साल पुरानी पेशिनगोइयों से करें तो ममासलत देखकर हैरानी होती है। अहादीस के ज़राए में वाज़े तौर पर बताया गया था कि क़यामत की एक छोटी निशानी ये होगी कि ज़माना करीब हो जाएगा, यानी वक्त सुकड़ जाएगा। एक साल महीने की तरह, महीना हफ्ते की तरह, और एक दिन एक घंटे की तरह महसूस होगा, और एक घंटा तो बस आग की चिंगारी की तरह भड़क कर ख़त्म हो जाएगा। ज़रा गौर करें, आज की एटमी घड़ियां और सदियों पुरानी ये बात कितनी आपस में जुड़ी हुई हैं। अलबत्ता इस मौजू पर काम करने वाले उलमा इसकी तशरीह सिर्फ साइंसी या तिब्बी अंदाज में नहीं करते, बल्कि इसे एक बुनियादी रूहानी तसव्वुर से जोड़ते हैं जिसे बरकत कहा जाता है। वक्त का सुकड़ना दरअसल हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से बरकत का उठ जाना है। यानी घड़ियां तो चल रही हैं, लेकिन उस वक्त में वो दिली सुकून और गहराई नहीं रही जो हमें कम वक्त में ज़्यादा और बामकसद काम करने की सलाहियत देती थी। टेक्नोलॉजी ने हमारे घंटे तो बचा लिए, लेकिन वो बचा हुआ वक्त आखिर गया कहाँ, ये हम में से किसी को नहीं मालूम। आइए अब दूसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। इबादत गुजारों से ज़्यादा इमारतों पर तवज्जो और ज़मीन पर आसमान को छूने की ये लामुतनाही दौड़। ज़राए में तामीरात के हवाले से जो निशानियां बताई गई हैं वो आज हमारे सामने खुली किताब की तरह वाज़े हैं। एक बहुत मशहूर पेशीन गोई है कि एक वक्त आएगा जब नंगे पांव फिरने वाले कमज़ोर और गरीब चरवाहे जो कभी खैमों की ज़िंदगी गुजारते थे, वो अचानक बेपनाह दौलत पालेंगे, और फिर वो आलीशान महलात और ऊंची इमारतें बनाने में एक दूसरे से मुकाबला करेंगे। आज मशरक़े वुस्ता के सहराओं को देखें, जो कभी रेत का ढेर थे, आज वहां दुनिया की बुलंद तरीन फलक बोज इमारतें खड़ी हैं। साथ ही ये भी बताया गया था कि मक्का के पहाड़ों पर नई और शानदार इमारतों का गलबा हो जाएगा। ये एक ऐसा मंजर है जिसे आज हम में से कोई भी आसानी से देख सकता है। इसी तरह तामीरात का ये मुकाबला सिर्फ दुनियावी इमारतों तक महदूद नहीं रहा। तारीखी मसाजिद का जायज़ा लें, जैसे कि मदीना में मस्जिद कुबा। इसकी बुनियाद खालिस्तान तकवा पर रखी गई थी। इसका डिज़ाइन निहायत सादा और फंक्शनल था, और वो लोगों के लिए एक फ़ाल कम्युनिटी मरकज़ था। लेकिन इसके बरक्स पेशिन गोइयों में खबरदार किया गया था कि एक दौर ऐसा आएगा जब लोग मसाजिद की तामीर पर फ़ख्र करेंगे, मुकाबले के लिए बनाएंगे और उन्हें सोने और नक्शो निगार से सजाएंगे। आज हम बेपनाह दौलत से बनी ऐसी ही आलीशान मसाजिद देखते हैं, लेकिन दुख की बात यह है कि वो अक्सर अंदर से नमाजियों से खाली होती हैं। अब हम आते हैं अपने तीसरे हिस्से की जानिब, मुआशरती और इल्मी तब्दीलियाँ। हमारी आबादी, सफ़र के तरीक़े और हमारी इक़दार कैसे बदल रही हैं। ज़रा इस हैरत अंगेज़ आदात व शुमार पर गौर कीजिए।
حوالوں میں بتایا گیا ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب آبادی کا تناسب اس حد تک بدل جائے گا کہ ایک مرد کے زیر کفالت 50 عورتیں ہوں گی۔ اب اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ ایک مرد کی 50 بیویاں ہوں گی، بلکہ علماء اس کی تشریح یوں کرتے ہیں کہ جنگوں، فتنوں یا دیگر وجوہات سے مردوں کی تعداد اس قدر کم اور خواتین کی اتنی زیادہ ہو جائے گی کہ ایک پورے خاندان میں ماؤں، بہنوں، بیٹیوں اور دیگر رشتہ داروں کو ملا کر ایک اکیلا مرد 50 خواتین کی دیکھ بھال کا ذمہ دار ہوگا۔ معاشرے میں آنے والی ایک اور بہت بڑی تبدیلی سفر کے حوالے سے ہے۔ ذرا ماضی کا تصور کریں، لوگ مہینوں پیدل چلتے تھے، اونٹوں پر طویل سفر کرتے تھے، لیکن حیرت کی بات ہے کہ انہیں کبھی وقت کی کمی کا رونا نہیں تھا۔ ان کے پاس ایک دوسرے سے ملنے جلنے کا بھرپور وقت تھا۔ اور آج کی جدید دنیا کو دیکھیں، جہاں سپر سونک جیٹ طیارے ہمیں چند گھنٹوں میں ایک بر اعظم سے دوسرے بر اعظم پہنچا دیتے ہیں، لیکن اس بے تحاشا وقت کی بچت کے باوجود معاشرے میں ہر طرف صرف مصروفیت اور وقت نہ ہونے کی شکایت ہے۔ کیسا عجیب تضاد ہے نا؟ اس کے علاوہ ذرائع میں ایک نہایت اہم معاشرتی تبدیلی یہ بتائی گئی ہے کہ دنیا سے حقیقی علم اٹھا لیا جائے گا اور معاشرے میں جہالت کا عروج ہوگا۔ لوگ علم، حکمت اور علماء کی قدر کرنے کے بجائے صرف اور صرف پیسے، دولت اور دنیاوی رتبے کو عزت دیں گے، اور جب ایسا ہوگا تو معاشرے کے فیصلے جاہل لوگوں کے ہاتھ میں چلے جائیں گے۔ اس حوالے سے ایک بہت ہی خوبصورت تاریخی واقعہ ذرائع میں ملتا ہے۔ عباسی خلیفہ ہارون الرشید جب مدینہ آئیں تو انہوں نے عالم دین امام مالک کو پیغام بھیجا کہ وہ دربار میں تشریف لائیں اور انہیں حدیث کی کتاب سنائیں۔ تو جانتے ہیں امام مالک نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے فرمایا، علم کے پاس جانا پڑتا ہے، علم خود چل کر نہیں آتا۔ اور پھر اس وقت کی سب سے طاقتور سلطنت کے خلیفہ کو خود ایک طالب علم بن کر امام مالک کے گھر جانا پڑا۔ یہ وہ شاندار وقت تھا جب دنیاوی طاقت کے سامنے علم کا وقار بلند تھا، اور آج بدقسمتی سے ہم اقدار کا بالکل الٹ ہوتا دیکھ رہے ہیں۔ اور اب ہم اپنے آخری یعنی چوتھے حصے پر آتے ہیں، وقت میں برکت کی واپسی۔ آخر ان مسائل کا عملی اور روحانی علاج کیا ہے؟ ظاہر ہے اس قدر تیز رفتار اور مادیت پرست دنیا میں ہم محض ہاتھ پر ہاتھ دھرے تو نہیں بیٹھ سکتے۔ ذرائع میں ان مسائل کا عملی اور روحانی حل بھی تفصیل سے موجود ہے۔ کل 5 قدم بتائے گئے ہیں تاکہ ہم اپنی زندگیوں میں کھوئی ہوئی برکت واپس لا سکیں۔ پہلا، اپنے دن کا آغاز فجر کی نماز سے کریں، کیونکہ روایات کے مطابق صبح کے وقت میں برکت رکھی گئی ہے۔ دوسرا، روزانہ قرآن مجید پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ تیسرا، ان گناہوں اور برائیوں سے بچیں جو اندر کا سکون چھین لیتے ہیں۔ چوتھا، اپنی روزمرہ کی زندگی میں چلتے پھرتے ذکر الہی کی عادت اپنائیں۔ اور پانچواں، اور شاید آج کے مشینی دور کا سب سے ضروری قدم، اپنے خاندان اور رشتہ داروں کے لیے معیاری وقت نکالیں۔ یہ محض کوئی سماجی کام نہیں، بلکہ اسے ایک عظیم عبادت قرار دیا گیا ہے۔ ان تمام حوالوں، بدلتی ہوئی معاشرتی اقدار، فلک بوس عمارتوں اور وقت کے تیزی سے سکڑنے کا جائزہ لینے کے بعد ہم ایک بہت ہی گہرے سوال پر آ کر رکتے ہیں۔ چاہے آپ ان حقائق کو جدید سائنس کے زاویے سے دیکھیں یا روحانی زاویے سے، یہ سب محض ایک خطرے کی گھنٹی نہیں ہے، بلکہ ہم سب کے لیے جاگنے کا ایک پیغام ہے، ایک بہت بڑی یاد دہانی ہے کہ وقت کتنی تیزی سے گزر رہا ہے۔ اب ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا ہم یوں ہی اس اندھی بے تحاشا جدید دوڑ کا حصہ بنے رہنا چاہتے ہیں، یا پھر اپنے اس قیمتی وقت کی اصل قدر کو پہچان کر اپنی حقیقی اور حتمی منزل کے لیے بھی کچھ ٹھوس تیاری کرنا چاہتے ہیں۔ اس وضاحتی تجزیے میں ہمارا مقصد غیر جانبدارانہ طور پر انہی قدیم ذرائع کو آپ تک پہنچانا تھا۔ غور و فکر کا یہ سفر جاری رہنا چاہیے، اور امید ہے کہ آج کی یہ معلومات ہم سب کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔